अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यहाँ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ को वाज़ेह किया जा रहा है। ताल्लुकात की मुख्तलिफ बुनियादें होती। माँ और बेटी के ताल्लुक में मिसाल के तौर पर बेटी के अंदर एहतराम होना चाहिए, माँ के अंदर मोहब्बत और शफकत होनी चाहिए। शौहर और बीवी के ताल्लुकात में बाहम हमदर्दी, मोहब्बत और एतमाद की फजा होनी चाहिए। बहन भाइयों के दरमियान उखुव्वत, मोहब्बत और बाहमी ताउन का जज्बा होना चाहिए। हमसायों के साथ और इसी तरह दीगर ताल्लुकात जो हैं इंसानी, उनको बेहतर बनाने के लिए कुछ बुनियादें और कुछ रवाबित होते हैं। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारा ताल्लुक कैसा होना चाहिए, उसमें क्या क्या चीजें होनी चाहिए, और हमें अपना जायजा यहाँ पर लेना है कि क्या हमारे अंदर वो चीजें मौजूद हैं या नहीं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारे ताल्लुक की 4 बुनियादें हैं। उसमें पहली बुनियाद और पहला ताल्लुक ईमान का ताल्लुक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान के बारे में कुरान पाक कुछ इस तरह इरशाद फरमाता है, इन्नमल मुअमिनूना अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, कि हकीकत में मोमिन वो लोग होते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं। तो गोया जब तक हमारा ईमान का ताल्लुक नहीं और हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल नहीं मानते, उस वक्त तक हमारा ताल्लुक अधूरा है। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें ईमान की तौफीक बख्शी और हम सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले नहीं हैं, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कहते हैं, उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। अब ईमान के बाद आगे क्या होना चाहिए और कौन सा ताल्लुक होना चाहिए? तो उस ताल्लुक को कुरान इताअत का नाम देता है कि सिर्फ ज़बानी ईमान काफी नहीं, जब तक हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात न माने। उसके बारे में कुरान पाक में बेशुमार आयात हैं, चंद एक मैं आपके सामने रखती हूँ। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, अतीउल्लाह व रसूलहू व ला तवल्लू अन्हु, क्या ईमान वालों तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और उससे मुंह न मोड़ो। एक और जगह पर फरमाया, अतीउल्लाह व रसूलहू इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान रखते हो तो क्या करो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी मानो। एक और जगह पर फरमाया, इन तुतीऊहु तहतदू, कि अगर तुम उसकी इताअत करोगे तो जब हिदायत याफ्ता कहलाओगे। एक और जगह पर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुब्तिलू अमालकुम, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, क्या करो, अल्लाह की बात मानो और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानो और अपने अमाल को जाया ना करो। इसी तरह एक और जगह पर इरशाद होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि व लिर्रसूली इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर लब्बैक कहो जब वो तुम्हें ऐसी चीजों की तरफ बुलाए जो तुम्हें जिंदगी बख्शने वाली हैं। एक और जगह पर फरमाया, वमन युतिअर रसूल फक़द अता अल्लाह, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानता है, गोया वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात मानता है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत दरअसल अल्लाह की इताअत है। हम ये नहीं कह सकते कि जो तो कुरान में हुक्म है वो तो हम मान लेते हैं, लेकिन चूंकि ये हदीस में बात आई है इसलिए दिल चाहे तो मान लो, दिल चाहे तो ना मान। अब फिर इसके बाद आप देखें कि सिर्फ इताअत नहीं कि आप जिस काम का हमें हुक्म दे हम वो कर लें और बाकी छोड़ दें, नहीं, इसके साथ साथ इत्तिबा भी होना चाहिए। इत्तिबा का क्या मतलब है? इताअत जैसे कि मैंने आपको बताया कि उन कामों में होती है जहां पर कोई हुक्म हमें मिलता है, यानी बात मान लेना। आपको कहा जाता है कि आप खड़े हो जाएं, आप खड़े हो जाते हैं। आपको कहा जाता है आप बैठ जाएं, आप बैठ जाते हैं। लेकिन इत्तिबा उन चीजों में जहां पर आपका हुक्म नहीं है, लेकिन हम उनको देख देख कर उनके पीछे चलते चले जा रहे हैं। जैसा कि सूरत अल-अहज़ाब में इरशाद बारी ताला है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अगर कोई इंसान सबसे ज्यादा प्यारा है तो वो अपना हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اب دیکھیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کوئی اسٹیچو نہیں تھے کہ وہ ایک جگہ پر پڑے ہوئے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑی محبت کرتے ہیں، بلکہ وہ کس بنیاد پر پسند تھے آپ؟ کیوں پسند تھے؟ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے؟ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اعمال، ان کی حرکات، ان کی عادات کی بدولت. لہذا اگر ہمیں اللہ کا محبوب بننا ہے، اگر ہمیں اللہ سے پیار چاہنا ہے، تو ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا ہوگا. اور اس کے بارے میں قرآن میں واضح طور پر بغیر کسی لاگ لپیٹ کے ارشاد ہوتا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. ان سے کہہ دو، انہیں بتا دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کرو، اس کا اظہار کس طرح کرو، فاتبعونی، اور میرا اتباع کرو، میرے پیچھے پیچھے چلو، میری عادات اپناؤ. یحببکم اللہ، تو اللہ تم سے محبت کرے گا. اب دیکھیں کہ ہم کتنی محبت کے دعوے کرتے رہتے ہیں، دن بھر نعتیں پڑھتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، اللہ کی محبت کے دعوے کرتے ہیں، رسول کی محبت کے دعوے کرتے ہیں، لیکن اللہ کی طرف سے آئی ہوئی سب سے سچی کتاب قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تمہاری محبت اس وقت تک قابل قبول نہیں، وہ محبت نہیں جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور ان کا اتباع نہیں. اتباع کس طرح؟ کھانے میں، پینے میں، سونے میں، چلنے پھرنے میں، بات کرنے میں، معاملات میں جو طریقہ آپ نے اپنایا وہی ہمیں اپنانا ہے. یہ ہے دراصل اتباع. اب دیکھیں کہ صحابہ کرام کا کیا طرز عمل تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ اپنا اوپر والا بٹن کھلا چھوڑتے ہیں، وہ بند گلے کی قمیض ہوتی ہے جیسے بٹن لگے ہوتے، اوپر کا بٹن کھلا چھوڑتے ہیں. جتنے صحابہ کرام اس محفل میں آتے ہیں تو سارے اپنا بٹن کھول لیتے. یہ نہیں پوچھتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھول گئے، یہ اچھا نہیں لگ رہا، یہ کیوں کھلا ہے، کچھ نہیں، سب کھول دیتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہی تو دراصل اتباع ہے، یہی تو محبت ہے. پھر وہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی پہن لی ہے تو سب صحابہ کرام انگوٹھیاں پہن لیتے. پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتار دی ہے تو آپ اتار دیتے ہیں. یہ سوال نہیں کرتے کہ کیوں پہنی تھی اور کیوں اتار دی. ہمیں محبت ہے، جہاں آپ چلیں گے ہم بھی انہی قدموں پہ آ رہے گی. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ چوتھا اور آخری تعلق، پہلا ایمان، دوسرا اطاعت، تیسرا اتباع اور چوتھا محبت کا تعلق. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہی نہیں، حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک میں اسے، اس کے والد، اس کی اولاد اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو گویا ہمارا ایمان کمپلیٹ اس وقت ہی ہوگا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمیں سب سے زیادہ عزیز ہو جائے گی. یہ ہم میں سے ہر شخص کا انفرادی معاملہ ہے اور ہم میں سے ہر شخص کو اس پر غور کرنا ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قل، ان سے کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے آباء و اجداد، و ابناؤکم، اور تمہارے بیٹے، و اخوانکم، اور تمہارے بھائی، و ازواجکم، اور تمہاری بیویاں یا شوہر، و عشیرتکم، اور تمہارے کنبے، و اموال اقترفتموها، اور وہ مال جو تم کماتے ہو، و تجارت تخشون کسادہا، اور وہ تجارت جس کے مان پڑ جانے کا تمہیں خوف لاحق رہتا ہے، وہ مساکن تردونہا، اور وہ گھر جو تمہیں بہت پسند ہے، احب الیکم، تمہیں زیادہ محبوب ہیں یہ سب چیزیں، من اللہ، اللہ سے، ورسولہ، اور اس کے رسول سے، وجہاد فی سبیلہ، اور اس کی راہ میں جد و جہد کرنے سے، فتربصوا، تو پھر انتظار کرو. کس چیز کا انتظار؟ حتی یأتی اللہ بامرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے. کون سا فیصلہ؟ تمہاری ذلت اور رسوائی کا، تمہاری دنیا میں پستی کا، تمہارے تنزل کا، اور آخرت میں تمہاری ہلاکت کا. اس لیے کہ ایک مومن اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ اللہ، اس کے رسول اور اس کی راہ میں جد و جہد کو عزیز نہ. اب دیکھیں کہ ہم اپنے طرز عمل کا جائزہ لیں. سب چیزوں کو میں چھوڑ رہی ہوں، صرف ایک گھروں کی مثال دوں گی. ہمیشہ میں یہی دیکھتی ہوں کہ خواتین کو سب سے زیادہ اپنے گھر پسند ہوتے ہیں، گھروں سے بہت محبت ہوتی، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے دن دہاڑیاں لگا دیتی. اب میں نہیں کہتی کہ گھروں کی محبت جو ہے وہ بہت غلط کام ہے اور ہونی نہیں چاہیے اور گھر آپ اجاڑ کے رکھ دیں اور سب گندا کر دیں، ہرگز نہیں.
لیکن